बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जैसा कि नाज़रीन आपको पता है कि रमज़ान की आमद है और रमज़ान रहमतों बरकतों वाला महीना है। हम इसको तिब्बी नुक्ता निगाह से देखें तो रमज़ान बेशुमार ऐसे फ़वाइद रखता है जिससे जिस्मानी, रूहानी और नफ्सियाती के साथ साथ माशरती फ़वाइद भी जो हैं वो समेटता है। और रमज़ान अल्लाह करीम का ऐसा बाबरकत महीना है और ऐसी एक ट्रेनिंग सेशन है जिसकी मदद से बेशुमार जो जिस्मानी, रूहानी, नफ्सियाती, माशरती बीमारियां हैं उनको दूर किया जा सकता है। अगर हम तिब्बी नुक्ता निगाह से देखें तो रमज़ानुल करीम में जब इंसान 14-15 घंटे फाके की हालत में रहता है, खाना नहीं खाता और ना पीता है, हलाल हराम सारी चीज़ें वो छोड़कर रोज़े की हालत में होता है और अपनी गुफ्तगू को और अपने मामलात को रेगुलेट करता है, तो उसके साथ साथ ये जो रोज़ा होता है ये इंसान की जो हार्ट बीट्स होते हैं उनको रेगुलेट कर रहा होता है कि उनकी जो नब्ज़ का चलना और दिल की धड़कन, उसके अंदर से सफाई का अमल शुरू हो जाता है। जो उसके अंदर टेंशन होती है, बेचैनी होती है ग़ज़ा की वजह से, मुख्तलिफ़ खानों की वजह से, मुख्तलिफ़ केमिकल्स की वजह से, मुख्तलिफ़ खुराकों की वजह से और माहौल की जो उसके असरात की वजह से हार्ट बीट होती है वो रेगुलेट हो जाती है और ऑर्गेनाइज्ड होती है, जिससे दिल के अमराज काफ़ी हद तक कम हो जाते हैं। इस तरह हम देखें तो रमज़ान में रोज़ा रखने से जो इंसान का डाइजेस्टिव सिस्टम है वो रेगुलेट होता है, वो बाकायदगी में आ जाता है, उसे रेस्ट मिलता है। हत्ता कि पूरा साल इंसान के जो सेल्स हैं, टिश्यूज़ हैं, ऑर्गन्स हैं, वो दुआएं करते रहते हैं, या अल्लाह रमज़ान आए, हमें थोड़ा सा आराम मिले, हमें कुछ रेस्ट मिले, हमें अपने आप को मेंट करने का, अपने आप को मेंटेन करने का टाइम मिले। तो जैसे ही रमज़ान आता है कि रेस्ट मिलता है मैदे को और उसके अंदर जितनी भी एक्स्ट्रा कोलेस्ट्रोल, फैट्स, टॉक्सिन्स वगैरह जमा हो जाती हैं ओवर ईटिंग की वजह से, वो कंज्यूम होना शुरू हो जाती हैं, वो बर्न होना शुरू हो जाती हैं उनके कंजप्शन की वजह से, कि इंसान के अंदर जो मुख्तलिफ बीमारियां हैं, मुख्तलिफ इन्फेक्शंस हैं, वो उसके अंदर से दबाव कम होना शुरू हो जाता है। और जब दबाव कम होता है, फैट्स कम होती हैं, टॉक्सिन्स कम होते हैं, जो जहरीले मवाद खमीर दर खमीर होने की वजह से जमा होते हैं, उनका अखराज शुरू हो जाता है। और जब अखराज होता है तो इंसान अपने अंदर वक्ती तौर पर बेचैनी महसूस करता है और 10 रमज़ान रोज़ों के बाद वो बिल्कुल हल्का फुल्का हो जाता है और उस रूहानी तौर पर स्ट्रांग होता है, क्योंकि रूह का तल्लक कम खाने में है, खफाके में है, और उस वक्त रूह बेदार हो जाती है। और जब इंसान हर वक्त खाने पे लगा रहा है और खाने पीने की चीज़ों में मशगूल रहे, तो फिर मैदा जो है हर वक्त वर्किंग में रहता है और वो सेक्रेशन नहीं कर सकता और उसका जो निज़ाम अखराज है वो प्रॉपरली प्रोसेस नहीं होता, जिसकी वजह से मुख्तलिफ जो मादे हैं जहरीले वो बॉडी में आ जाता है। फिर ख़तरनाक अमराज जिस तरह लिवर के है, लिवर फैटी हो जाता है, उसके ऊपर फैट्स आ जाते हैं, वो प्रॉपर काम नहीं कर सकता। जब रोज़ा रखेगा, फाके में रहेगा, तो वो रेगुलेट होना शुरू हो जाएगा, उसके फैट डिज़ॉल्व होना शुरू होंगे और अमराज जो है ना कम होना शुरू हो जाएंगे। हत्ता कि एक जापानी साइंटिस्ट हैं और डॉक्टर हैं, उन्होंने बड़ी शानदार रिसर्च की ऑटोफेगी पे कि इंसान को किस हद तक अफाके में रहना चाहिए। उन्होंने रिसर्च की कि अगर एजिंग इफ़ेक्ट्स को, यानी बुढ़ापे को कोई इंसान कम करना चाहता है तो वो भूख रखे, कम से कम भूख जो है वो 10 से 9-10 घंटे भूख में रहे और साल के अंदर 20 से 25 दिन वो ये अमल करे, तो उसके अंदर से नए सेल्स पैदा होंगे, जो पिछले जितने भी सेल्स हैं जो डेड हो चुके हैं, इनएक्टिव हैं,
وہ سیکریٹ ہو کر باڈی سے نکل جائیں گے. حتیٰ کہ انہوں نے جو ریسرچ پیش کی ہے اور جس پر انہیں نوبیل پرائز دیا گیا ہے، سائنٹسٹ ہیں یوشی نوری، انہوں نے یہی ریسرچ کی ہے کہ کینسر کا جو علاج ہے وہ فاسٹنگ کے اندر ہے، روزہ رکھنے کے اندر ہے. اور اتنا عرصہ فاسٹنگ رکھی جائے تو حتیٰ کہ کینسر کے اثرات بھی کم ہو جاتے ہیں اور اس کو حل بھی ہو جاتے ہیں، کیونکہ جو ٹیشو ہیں وہ بیکار ٹیشو کو کھا کر اس کو باہر نکال دیتے ہیں، ان کی آگے جو ہے پرورش رک جاتی ہے. تو المختصر یہ ہے کہ روزہ رکھنے سے انسان کو معاشرتی، نفسیاتی اور جسمانی، روحانی جو فائدہ حاصل ہوتے ہیں، روح فریش ہو جاتی ہے اور اللہ تعالیٰ کی رضا کے ساتھ ساتھ اس کی باڈی جو ہوتی ہے وہ اچھائی، خیر، تقوی کی طرف آ جاتی ہے. اور تقوی نام ہی اس چیز کا نام ہے، پرہیزگاری کا، کہ جب انسان روزے کی حالت میں ہوتا ہے، رمضان میں ہوتا ہے، کہ وہ حلال چیزوں کے ساتھ ساتھ حرام سے بچ جاتا ہے. جیسے حرام چیزیں ہیں، اسموکنگ ہے، بے شمار بیماریاں ہیں، جب روزہ رکھے گا اسموکنگ نہیں کرے گا. اور جو بیماریاں ان کے ساتھ اٹیچ ہیں، جیسے دمے کا مرض ہے، ایتھرائٹس ہیں، ایتھرائٹک جوڑوں کا مرض ہے، اور اس طرح ڈیابیٹیز ہیں، یہ چیزیں جو ہیں اور ڈائجسٹو سسٹم کی خرابی ہے، یہ ریگولیٹ ہو جاتی ہیں اور ان کا خاتمہ ہو جاتا ہے، کم ہو جاتی ہیں. آج پوری دنیا جو ہے اس چیز پہ متفق ہو رہی ہے کہ اگر باڈی کو ریسٹ کیا جائے، ریسٹ دیا جائے، ڈائجسٹو سسٹم کو امپروو کیا جائے، جس طرح پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہارے جسم ایک ایسا حوض ہے، اگر وہ ٹھیک ہے تو سارا جسم ٹھیک ہے. وہ حوض معدہ ہے، اور معدے کو ریسٹ دینے کے لیے، انتڑیوں کو ریسٹ دینے کے لیے، اپنے جو ٹینشن ہے اس کو ریموو کرنے کے لیے رمضان کا اہتمام کریں. رمضان کے روزے پورے خشوع و خضوع کے ساتھ رکھیں. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم شعبان کے مہینے میں ہی اس کا صحابہ اکرام میں اعلان کرواتے کہ بھئی روزے آ گئے ہیں، اس کی تیاری کر لو. کمر کس لیتے ہیں تاکہ یہاں تک الفاظ ملتے ہیں. تو اگر ہم اپنے جسم کو، اپنی روح کو بیماریوں سے بچانا چاہتے ہیں، جو آج کی چیزہ کینسر ہے، ہیپاٹائٹس ہے، شوگر ہے، جوڑوں کے امراض ہیں، ان سے بچنا چاہتے ہیں، تو ہمیں روزوں کا اہتمام کرنا چاہیے. یہ اللہ تعالیٰ کی خاص رحمت ہے کہ دوسری قومیں، دوسرے مذاہب، دوسرے ادارے، دوسرے سائنٹسٹ ابھی ڈسکور کر رہے ہیں کہ جی اتنا پاکا ہونا چاہیے. ہمیں تو اسلام نے یہ سسٹم دے کر بھیجا ہے اور باقاعدہ ریگولیٹ، اور ایک ایسی ٹریننگ ہے جس کے اندر ہمیں مشغول ہونا چاہیے پورے اہتمام کے ساتھ، تاکہ بیماریوں کا خاتمہ ہو. اگر کوئی چاہتا ہے کہ میں ایک سال کے لیے پورا پیوریفائی ہو جاؤں، میرے اندر سے جتنی زہریلے بیمار وائرس ہیں، بیکٹیریا ہے، فرمنٹیشن کے خمیر ہے اور ٹاکسنز ہیں جو بن گئے ہیں مختلف غذائی کھانوں سے، وہ دور ہوں، تو روزوں کا اہتمام کریں. کیونکہ روزہ ایک ایسا عمل ہے کہ جس کی زندگی میں ایمان احتساب کے ساتھ آیا، اور اس نے ایمان اور احتساب کے ساتھ روزے رکھے، اس کے اگلے پچھلے سارے گناہ معاف ہو جائیں گے. میں اس موقع پہ صبرن چینل جو ہے، جو غلام مصطفیٰ عاصی صاحب نے شروع کیا ہے، اس کا مشکور ہوں کہ انہوں نے مجھے موقع دیا، اور میں نے آج ان کے چینل کے لیے یہ طب اور رمضان اس پہ روشنی ڈالی. انشاءاللہ آگے ہم جا کر سٹیپ بائی سٹیپ دیکھیں گے کہ ڈائجسٹو سسٹم پہ کیا اثرات ہیں، اور جو ہمارا بلڈ سرکولیشن ہے اس کے اندر کیا اثر پڑتا ہے رمضان کا، اور جو ہمارے سائیکولوجیکلی پرابلمز ہیں ان کا رمضان کے ساتھ کیا تعلق ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ سب ناظرین کو اللہ تعالیٰ روزے رکھنے کی اور اس کا اہتمام کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اللہ سب کو بیماریوں سے محفوظ فرمائے. وما علینا الا البلاغ.